खलीज ओमान में एक बहुत बड़ी जंग छिड़ने वाली है, क्योंकि ईरान ने हतमी तौर पर यह फैसला कर लिया है कि वो अमरीकी बहरिया की जो नाकाबंदी है वहाँ पर उस पर हमला करेगा और उसको उड़ा देगा, भस्म कर देगा। और इस सिलसिले में तेहरान से एक फाइनल वार्निंग भी वाशिंगटन को जारी कर दी गई है, डोनाल्ड ट्रंप को जारी कर दी गई है, और कहा है कि अगर अमरीका की बहरी नाकाबंदी खलीज ओमान में ख़त्म नहीं की गई तो अमरीका का कब्रिस्तान बना दिया जाएगा खलीज ओमान को, और उसकी बहरिया को भस्म कर दिया जाएगा। मेरा नाम अजहर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। ईरान के टेरिटोरियल वाटर्स में और ओमान के टेरिटोरियल वाटर्स में अमेरिका ने बहरी नाकाबंदी लगाई। तकरीबन एक माह से वो बहरी नाकाबंदी जारी है और अब ईरान जो है वो इसको अब एक्ट ऑफ वॉर कह रहा है, एक ऐलान जंग तस्वुर कर रहा है और बता रहा है कि अब ये मज़ीद बहरी नाकाबंदी बर्दाश्त नहीं की जाएगी और किसी भी वक्त खलीज ओमान में एक बहुत बड़ी जंग शुरू हो सकती है ईरान और अमेरिका के दरमियान। ईरान ने इस हवाले से एक मौसर हिकमत अमली, दिफाई हिकमत अमली और अटैक की हिकमत अमली दोनों जो है वो तैयार कर ली हैं, और अब खलीज ओमान में अमेरिका की बहरिया को किसी भी वक्त बहुत बड़े पैमाने पर निशाना बनाया जाएगा। बड़े पैमाने पर मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो वहाँ पे खलीज ओमान में तकरीबन अमेरिका के 15,000 एहलकार तैनात हैं, बहुत से वॉरशिप्स हैं, अमरीकी बहरी बेड़ा भी करीब ही मौजूद है जो उनकी सपोर्ट के लिए है। और इन सब चीज़ों को कैलकुलेट करने के बाद ईरान ने एक माह बाद तकरीबन एक फ़ाइनल वार्निंग दी है। इसका मतलब है कि ईरान ने अपना होमवर्क तैयार कर लिया है और वो एक बड़े हमले की तैयारी कर चुका है। कैसे करना है, उसकी हिकमत अमली क्या होगी, किन जावियों से अमरीकी फ़ौज पर वार किया जाएगा, इस हवाले से ईरान के पासदारान इनकलाब ने अपनी तैयारी मुकम्मल कर ली है। और ये एक बार फिर कोई जज्बाती फैसला नहीं होगा, क्योंकि अब तक इस पाबंदी को, इस नाकाबंदी को कबूल न करने की सूरत में भी ईरान ने अब तक कोई ऐसा जुमला एक भी नहीं कहा था कि जिससे लगे कि वो कोई वार्निंग दे रहा है। वो सिर्फ ये कह रहा था कि अमरीकी नाकाबंदी को ख़त्म होना चाहिए। लेकिन अब दो टोक अल्फाज में मोहसिन रज़ाई, जो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामनाई के सीनियर मुशीर हैं, उन्होंने कहा है कि अगर हम एक माह से खामोश हैं और अमेरिका की बहरी नाकाबंदी के बारे में कुछ बात नहीं कर रहे, तो इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि हमने इसे कबूल कर लिया है। हम इसे ऐलान जंग तस्वुर करते हैं, क्योंकि ये ईरान और ओमान के टेरिटोरियल वाटर्स के अंदर लगाई गई बहरी नाकाबंदी है, और ये सीज़ फायर के दौरान भी बार बार इसे हम ऐलान जंग ही तस्वुर कर रहे हैं। अगर आप हमारे पानियों में दाखिल हो जाएंगे तो फिर हम उस पानी को इस कदर खौला देंगे कि आपकी पूरी बहरिया उसमें जलकर भस्म हो जाएगी, खाक हो जाएगी और समंदर बुर्द हो जाएगी। और अब हम एक बहुत बड़ा और कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजी के तहत एक हमला प्लान कर रहे हैं। अब जो हमला प्लान कर रहा है ईरान, उसके कई जाविये हो सकते हैं। उसमें सबसे पहली बात यह है कि ईरान की जो स्पीड बोट्स हैं, मिलिट्री स्पीड बोट्स, उन्होंने बहुत ही हैरान किया है अमेरिका की बहरिया को, इसके बावजूद कि वो अमेरिका की बहरिया इस बात को मानती थी, जानती थी कि ईरान के पास स्पीड बोट्स हैं, वो बहुत तेज़ी से आगे आती हैं और हमला करती हैं और चारों तरफ से घेर लेती हैं। लेकिन इसके बावजूद कि अमेरिका ने उन स्पीड बोट्स को तबाह करने के लिए एक मौसर प्लान बनाया था, लेकिन अब तक देखा गया है कि वो जब भी हमलावर होती हैं, जब भी किसी तिजारती या फ़ौजी जहाज़ को घेरती हैं, तो उसको फिर रोका नहीं जा सकता। और उसके लोग बहुत जब करीब पहुंच जाते हैं, ईरानी पासदारान इनकलाब के जो कमांडोज़ हैं, जब वो बिल्कुल उसके करीब पहुंच जाते हैं, तब जाके पता चलता है कि ये जो कश्तियां हैं, बहुत तेज़ रफ्तार कश्तियां हैं और जंगी कश्तियां हैं, ये हमारे करीब आ चुकी हैं। तब ये बात उनको मालूम होती है। अब किसी भी तरह अगर अमेरिका समझता है कि वो इनको काबू कर लेगा, तो अब तक तो उनकी कोई ऐसी हिकमत अमली, कोई ऐसा सरप्राइज़ सामने नहीं आया जो उन कश्तियों के लिए तबाहकुन साबित हो सके। लेकिन ये ज़रूर है कि ईरान के पासदारान इनकलाब ने अपनी हिकमत अमली से कई बार अमेरिका की बहरिया को बहुत ज़्यादा हैरान किया है, और उनके एक जहाज़ को अभी हाल ही में कुछ ड्रोन और एक मिसाइल से हमला करके उसको इस हद तक नाकारा किया है कि उसको बहरी बेड़े से अलग करके वापस मरम्मत के लिए भिजवाना पड़ा है। अब इसके साथ साथ जो खलीज फ़ारस और खलीज ओमान में जो बारूदी सुरंगें बिछाई गई हैं, असल में वो बहुत बड़ा ख़तरा है अमेरिका के लिए। तिजारती जहाज़ों के लिए भी हैं, लेकिन अमेरिका की बहरिया के लिए वो बहुत बड़ा ख़तरा है। वो कहाँ पर हैं, कहाँ बिछाई गई हैं, उनकी तादाद कितनी है, इसके बारे में कुछ नहीं बताया जाता। लेकिन ये ज़रूर है कि अमेरिका की इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि अगर सब चीज़ें ठीक हो जाएं, हालात बिल्कुल नॉर्मल हो जाएं, तब भी इन बारूदी सुरंगों को समेटने के लिए
لیے اور ان کو واپس اٹھانے کے لیے تقریباً 6 ماہ لگ سکتے ہیں، اور یہ صرف ایران جانتا ہے کہ ان کے مقامات کیا ہیں، لوکیشنز کہاں ہیں ایگزیکٹلی جہاں پر ان کو بچھایا گیا ہے، رکھا گیا ہے۔ ایک اور رپورٹ میں ایک اور بہت اہم بات یہ سامنے آئی ہے کہ پیرس، جو جتنا بڑا پیرس ہے، اس کو اگر آپ 14 پیرس ایک جگہ ملا لیں، 14 اس کا جو سائز ہے، اس کے ایریا کے تقریباً برابر علاقے میں آبنائے ہرمز کے قریب ایران نے وہ مائنز بچھائی ہیں، اور وہ مائنز ظاہر اتنی خطرناک ہیں کہ 14 پیرس اگر آپ سائز میں لے لیں تو یہ آپ سوچیں کہ کتنے بڑے پیمانے پر بارودی سرنگیں ایران نے بچھائی ہیں، کہاں کہاں بچھائی ہیں کسی کو نہیں معلوم، اور ان سے ٹکرانے کی صورت میں امریکہ کا بہت بڑا بحری نقصان ہو سکتا ہے۔ اور خاص طور پہ ان بارودی سرنگوں کی خاص بات یہ ہے کہ یہ صرف تیرتی نہیں رہتی، پڑی ہی نہیں رہتی، اور یہ خود سے چل کر بھی جاتی ہیں، یعنی کہ اگر ان کو بتایا جائے کہ ہدف کیا ہے تو یہ جی پی ایس سے کنیکٹڈ ہیں ان میں سے بہت ساری بارودی سرنگیں، اور وہ ایکٹیویٹ ہو جاتی ہیں، اور ان کی موٹر ایکٹیویٹ ہو کے، ایک طرح سے آپ آسان الفاظ میں سمجھیں کہ وہ جیسی ہدف کو دیکھتی ہے اس کی موٹر سٹارٹ ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھتی ہے اور اپنے ہدف کو نشانہ بنا کر تباہ کر دیتی ہے۔ تو یہ ایک موونگ آبجیکٹ بھی ہے، نہ کہ صرف ایک تیرتا ہوا آبجیکٹ ہے، اور یہ اسی لیے جو امریکہ کی بحریہ کے لیے زیادہ خطرناک بھی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو سمندر کی تہہ میں بچھائے ہوئے میزائل ہیں جو کہ بہت ہی خطرناک مقامات پر ایران نے لگائے ہوئے ہیں، یہ سمندر کی، جس کو کہتے ہیں نا سی بیڈ کے میں ہیں، یہ سمندر کی تہہ میں ہیں، اور وہاں سے ان کو فائر کیا جائے تو یہ اپنے ہدف کی طرف تیزی سے نکل کر جاتے ہیں، اس پہ جھپٹتے ہیں، اس کو نشانہ بناتے ہیں اور اس کو تباہ کر دیتے ہیں۔ اور اس کا مظاہرہ ایران نے کیا، اور کئی ایک بار اس کو ٹیسٹ کیا تو انہوں نے اپنی ایکوریسی 100% تک دکھائی، اور جو ہدف، جس ہدف پہ اس کو بھیجا گیا وہاں سے نکلا وہ پانی کی تہہ کو، سمندر کو چیر کر، اور اس کے بعد وہ اپنے ہدف کی طرف بڑھا اور اس کی طرف جا کر اس سے ٹکرایا اور نشانہ بنا کر اسے تباہ کر دیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو جی پی ایس جیمنگ ہے وہ ایران کا اس پہ بہت ہی کنٹرول ہے، اور سیٹلائٹ سے رابطہ کسی بھی جہاز کا کیسے کاٹنا ہے، کیسے توڑنا ہے، ایران کے ماہرین یہ بہت خوب جانتے ہیں، اور انہوں نے اس کا کئی بار مظاہرہ بھی کیا ہے اور اس کو آزما بھی چکے ہیں اور کامیابی سے آزما چکے ہیں۔ اب تجارتی جہازوں کے جی پی ایس جب بالکل ہی ناکارہ ہو جاتے تھے، ان کا کنیکشن ٹوٹ جاتا تھا تو وہ اندھے ہو جاتے تھے، اور تجارتی جہاز ادھر ادھر موو کرنا شروع ہو جاتے تھے، تو ان کو اندازہ ہوتا تھا کہ ہم یہاں پر بھٹکتے رہیں گے پانیوں کے اندر، اور ہمیں اس وقت رک جانا چاہیے یا پھر واپس جانا چاہیے، کیونکہ اگر ہم پانیوں میں بھٹکتے رہے تو پتہ نہیں ہم کہاں پہنچ جائیں گے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ یہ جو امریکہ کی جو جنگی جہاز تھے جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس تھے، لیکن انہوں نے پہلی بار دیکھا کہ ان کی جی پی ایس کے جو سگنلز تھے وہ جیم ہونا شروع ہو گئے، اور ان کے بہت سارا جو سیٹلائٹ کے ساتھ کنیکشن تھا وہ بھی جیم ہونا شروع ہو گیا، جس کی وجہ سے ان کے پاس 2-3 چیزیں ان کے ہاتھ سے نکل گئیں۔ ایک تو یہ کہ کس سمت جانا ہے، کس سمت بڑھنا ہے، کس سمت مڑنا ہے، دوسرا یہ کہ کون کون سے ایسے آبجیکٹ ہیں جو ان کی طرف، کوئی ڈرون ہے، کوئی میزائل ہے جو ان کی طرف فائر ہو رہا ہے، وہ اس کو پڑھنے کے لیے ان کی جو صلاحیت تھی وہ چھین لی گئی تھی۔ تو یہ بہت زیادہ ورنریبل ہو گئے تھے ان کے مقام، ان کے سامنے کہ ایران کا کوئی آبجیکٹ آیا اور ان سے ٹکرا جائے، تو اس کے بعد انہیں اندازہ یہ ہوا کہ انہیں پیچھے ہٹنا چاہیے، اور انہیں یہ بات امریکی بحریہ بہت ہی اچھی طرح سمجھ چکی ہے کہ خلیج فارس میں آبنائے ہرمز کے قریب 500 کلومیٹر دور رہنا ہے ایران سے، وہاں پر ایک موت کا جال ہے جو بچھا ہوا ہے، ٹیکنالوجی کا جال ہے جو بچھا ہوا ہے، ماڈرن وارفیئر کا ایک پورا نظام ہے جو ایکٹیویٹ ہوا ہوا ہے آبنائے ہرمز کے پاس، اور اگر خلیج عمان کی طرف سے یعنی اس طرف سے کوئی آتا ہے تو بھی وہ شکار ہو سکتا ہے، اور اگر خلیج فارس کی طرف سے لیفٹ سائڈ سے آتا ہے تو بھی وہ بہت ہی بری طرح اس کا نشانہ بن سکتا ہے اور غرق ہو سکتا ہے۔ تو آبنائے ہرمز پر ایران نے اپنی گرفت بہت زیادہ مضبوط کر رکھی ہے، اور اس کی فضاؤں میں بھی ایک موت کا جال ہے، کیونکہ اس کے امریکہ کے بہت سے جو ڈرون ہیں اور طیارے ہیں وہ وہاں سے نہیں اڑ سکتے، جب اڑ رہے ہوتے ہیں تو ان کی جو کمیونیکیشن ہے وہ جیم ہو جاتی ہے، اور اس کے ڈرون غائب ہو جاتے ہیں، طیارے بھی غائب ہو جاتے ہیں۔ تو امریکہ کو بہت اچھی طرح اس بات کا علم ہے کہ اگر وہاں سے یہ امریکی بحری ناکہ بندی ختم نہیں کی گئی تو ایران ماڈرن وارفیئر کے کون سے نئے زاویوں کے ساتھ اس پہ حملہ کرے گا، وہ امریکہ کے لیے خود بھی ایک سرپرائز ہوں گے۔ اور اگر وہ کہا جا رہا ہے کہ خلیج عمان امریکہ کا قبرستان بن جائے گا تو اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے، اور ایران اس کی صلاحیت بہت اچھی طرح اپنے پاس رکھتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔